गुज़िश्ता रोज़ पीटीआई की सियासी कमेटी का इजलास हुआ जिसमें ओवरसीज़ को इस इजलास में नहीं बुलाया गया। ये पहला सियासी कमेटी का इजलास था जो पीटीआई पाकिस्तान का था। ये इजलास एडवोकेट सुलेमान अकरम राजा की ज़ेर सदारत हुआ है, जिसमें जुल्फी बुखारी, शहबाज गिल, मुराद सईद, जिब्रान इलियास समेत ओवरसीज़ चैप्टर का कोई भी नुमाइंदा शामिल नहीं था। जो बाहर बैठे लोग हैं और वो जो मज़ाहमती बयानिए को ड्राइव करते हैं, उनमें से कोई भी नहीं था। इस इजलास में फैसला हुआ कि 1 नवंबर को पेशावर में जलसा किया जाएगा, 8 नवंबर को कोयटा में जलसा होगा और फिर नवंबर के आखिरी हफ्ते में कराची में जलसा होगा। आप कह सकते हैं कि याहिया अफरीदी के चीफ जस्टिस बनने के बाद ना डी चौक आने का कोई प्लान है, ना लॉन्ग मार्च का कोई प्लान है और ना ही पंजाब में किसी जलसे का कोई प्लान सामने आया है। तो इसके साथ साथ कोई हड़ताल भी नहीं की जाएगी। सिर्फ पेशावर, कोयटा और कराची में जलसे क्या मुज़ाहमत की अलामत हैं या एक सोची समझी प्लान्ड मुफाहमत है? तो इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और उसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलेंगे 27वीं आईनी तरमीम जो है, जो असल मसला है, वो किस तरह से हल होगा। और इस 27वीं आईनी तरमीम में फ़ौजी अदालतें कायम होंगी जिनकी मंजूरी जो है वो पार्लियामेंट देगी। तो ये 27वीं आईनी तरमीम मौलाना के बगैर लाई जा रही है और इस 27वीं आईनी तरमीम में क्या कुछ हो सकता है, ये हम आपके गोश गुजार करेंगे। तो इब्तदा यहीं से करते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम मौलाना फजलुर रहमान के बगैर होगी। वो इस तरमीम के हक़ में वोट नहीं डालेंगे। ये तरमीम पीटीआई के फॉरवर्ड ब्लॉक के साथ मंजूर की जाएगी। इसमें पीटीआई का फॉरवर्ड ब्लॉक जो है उसके वोट इस्तेमाल होंगे और उस फॉरवर्ड ब्लॉक को बाकायदा शक्ल दी जाएगी। इस फॉरवर्ड ब्लॉक को बनाने की तैयारियां तेज़ी से जारी हैं, जो आपको अगले 15 दिन या 1 माह में नज़र आएंगी कि पीटीआई में तकसीम है और इसकी जो पार्लिमानी कमेटी है, कौमी असम्बली और सेनेट में, वो 2 हिस्सों में तकसीम आपको नज़र आएगी। फिर इसका एक हिस्सा जो है वो 27वीं आईनी तरमीम के हक़ में आ जाएगा और इस तरमीम को सपोर्ट करेगा ताकि 63A इसमें हिट ना हो सके। वो ग्रुप अपनी अलग शनाख्त मांग लेगा और स्पीकर वो शनाख्त उनको दे भी देंगे। उनका अलग पार्लिमानी लीडर होगा। वैसे भी उनके 41 रुकन जो आज़ाद हैं वो अपना अलग पार्लिमानी लीडर चुन सकते हैं। तो कानूनी तौर पर आगे चलकर पीटीआई के ये आज़ाद अरकान एक स्टेज पर अपना अलग पार्लिमानी लीडर भी ला सकते हैं। तो ये आज की जो ताज़ा तरीन जो हमारे पास डेवलपमेंट है, उस हवाले से आपको हम आगाह कर रहे हैं कि ये जो अपना अलग पार्लिमानी लीडर लाने वाला ग्रुप है, उनकी तादाद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से ज़्यादा है। इस तरह वो मिल के अपना पार्लिमानी लीडर भी ले आएंगे और लीडर ऑफ अपोजिशन भी वो लाने की तैयारी कर रहे हैं। तो ये हुकूमत के साथ मिलकर जो 27वीं आईनी तरमीम है उसमें भी हिस्सा लेंगे। तो ये आज तक की जो ख़बरें थी उनसे आगे आपको हम आगाह करते चलें साथ साथ कि ये तमाम सूरत हाल जो चल रही है, इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि अभी फ़िलहाल जो प्लान है वो इस तरह से है कि अगले 8 से 10 दिनों में मखसूस नशिस्तों का मसला हल करना है और वो हुक्मरान जमात को देनी है। आईनी बेंच बनेंगे तो सबसे पहले मखसूस नशिस्तों की नज़र सानी अपील लगेगी और इसका फ़ैसला होता हुआ नज़र आ रहा है 10 या 12 नवंबर तक मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला हो जाएगा और साबिक 8 रुकनी बेंच में शामिल जजों में से कोई भी इस आईनी बेंच का हिस्सा नहीं होगा। तो वो नज़र सानी नहीं सुन सकेंगे, तो इसलिए वो नज़र सानी आईनी बेंच सुनेगा। दूसरा जो गेम प्लान बन रहा है
27ویں آئینی ترمیم کا وہ یہ ہے کہ اس میں مولانا فضل الرحمان کے ووٹ جو ہیں ان کو استعمال نہ کیا جائے، اور پی ٹی آئی کے ووٹ جو فارورڈ بلاک کے ووٹ ہیں ان کو قانونی شکل دے کر استعمال کیا جائے۔ تو اس کام کے لیے پی ٹی آئی میں مکمل طور پہ ڈویژن نظر آ رہی ہے۔ سینٹ میں پہلے ہی 2 سینیٹرز الگ ہو گئے ہیں، مزید 2 سینیٹرز کے الگ ہونے کی خبریں ہیں۔ اس طرح مولانا کے 5 سینیٹرز جو ہیں ان کی جگہ بھی پی ٹی آئی کے سینیٹرز استعمال ہوں گے، کیونکہ سینٹ میں بھی پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ زرقا سہروردی پنجاب سے استعفیٰ دے سکتی ہیں اور دوبارہ سینیٹر منتخب بھی ہو سکتی ہیں۔ بی این پی کے 2 ووٹ بھی حکومت کے پاس رہیں گے، اس طرح سینٹ کے ووٹ بھی حکومت پورے کر لے گی۔ اور اس وقت حکومت اور اسٹیبلشمنٹ 27ویں آئینی ترمیم کو منظور کروانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے، اور کوشش یہ ہے کہ مولانا کے بغیر یہ ترمیم منظور کروائی جائے، کیونکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مولانا سے دوبارہ نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس طرح مولانا کا بیانیہ بھی برقرار رہے گا کہ ہم 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں نہیں تھے۔ یہ تو پی ٹی آئی بک گئی، اب مولانا نے تو یہی کہنا ہے نا، یہ تو پی ٹی آئی بک گئی، ورنہ ہم تو 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں ہی نہیں تھے۔ تو یہ اس طرح سے یہ معاملہ چل رہا ہے، اور میرے خیال میں یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ 30 نومبر سے 15 دسمبر کے درمیانی عرصے میں کسی بھی وقت منظور ہو سکتی ہے، کیونکہ یہی اس کی ٹائم لائن بن رہی ہے۔ کیونکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ذہن میں یہ ہے کہ نومبر کا تقریباً پورا مہینہ شطرنج کی بساط پر تقسیم در تقسیم میں ہی گزر جائے گا، اور دسمبر کے پہلے ہفتے میں حکومت نئی ترمیم کی جانب جا سکتی ہے۔ اگلے ہفتے آئینی بینچ تشکیل پانے کی بھی قوی امید ہے۔ تو یہ آج کی جو تازہ ترین صورتحال تھی وہ آپ کے گوش گزار کی ہے، اور 27ویں آئینی ترمیم میں خاص طور پہ فوجی عدالتوں کے قیام کا مسئلہ ہے، اور ان فوجی عدالتوں کے قیام کے بعد وہ خاص طور پہ فیض حمید کا جو کیس ہے، اس کیس میں عمران خان کو بھی اس کے ساتھ نتھی کیا جا سکتا ہے، اور ان دونوں کو سزا ہونے کا امکانات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ تو 27ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ اس وقت ان دونوں کی خاص طور پہ عمران خان اور فیض حمید کی جو سزا ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ اس میں کیا جا سکے گا۔ تو ان دونوں کو یہ اس ترمیم سے بڑا خطرہ ہے، اور اسی سلسلے میں پہلے مولانا صاحب کو بھی بڑی دور تک ان کو سفارشیں کروائی گئیں، ان کو رام کیا گیا۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو 26ویں آئینی ترمیم میں جو ہے خاصی مطلب ایک مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، اور جو ان کے ٹارگٹ تھے، جو ان کا گول تھا، اس گول تک اسٹیبلشمنٹ پہنچ نہیں پائی۔ تو اس لیے اب دوبارہ 27ویں آئینی ترمیم لائی جائے گی، اور اس ترمیم میں یہ خاص طور پہ فوجی عدالتوں کے قیام کا معاملہ جو ہے وہ آئے گا، اور فوجی عدالتیں قائم بھی ہوں گی، اور ان میں فیض حمید اور عمران خان کو سزا دینے کا جو فیصلہ ہے وہ بھی اسی میں ہو جائے گا، کیونکہ ان کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہے، اور ان کو دونوں کو ایک ساتھ سزا ہونے کا امکان جو ہے وہ بہت روشن اس کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جو اپڈیٹ تھی، آنے والے وقت کے جو حالات ہیں وہ بھی ہم نے آپ کے گوش گزار کیے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔